अस्सलाम वालेकुम। कहानी को आखिर तक पूरा सुनिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरी मंजली बहन तानिया मुझसे बहुत प्यार करती थी। वो मुझसे महज 2 साल बड़ी थी। तमाम उसके साथ मेरी बनती थी। तभी उसे हर हाल में खुश देखना चाहती थी। उसका हर हुक्म मानती थी, यहाँ तक कि उसके कपड़े धोकर इस्त्री करके रखती, चाय बनाकर देती। उसकी सहेलियाँ मिलने आती तो उनकी खातिरदारी में जुट जाती, खाना अपने हाथ से बनाकर देती और उसके बगैर खाना ना खाती। जबकि तानिया मुझसे ज़ुबानी मोहब्बत बहुत जतलाती, लेकिन वो उसका अमली सबूत बहुत कम देती। खाना मेरे बगैर खा लेती, मेरी हिस्से की चीज़ें बिला तामुल उठा लेती। मैंने उन छोटी छोटी बातों पर कभी गौर ना किया था। शाजिया मुमानी की खालाजाद थी, हम अक्सर उसके घर आते जाते थे। उसकी शादी हो गई तो उसकी छोटी बहन नाजिया से मेरी ज़्यादा दोस्ती हो गई। उसके भाई का नाम मेराज था, वो बहुत अच्छा लड़का था। वो जब नाजिया के कमरे में हमरा हमारे घर आता, बैठक में खामोशी से बैठा रहता। वो एक बुर्दबार और सब्र वाला लड़का था। मेरे वालिदैन को उसकी आदत बहुत पसंद थी। वो अक्सर कहते कि ये बहुत अच्छा लड़का है। वालिदैन के ऐसा कहने से मेरी तवज्जो भी उस कमगो की तरफ मबजूल रहने लगी, लेकिन मैंने अपनी पसंदीदगी को दिल में छुपाए रखा। एक रोज़ मैं और तानिया नाजिया के घर गई। अभी थोड़ी देर गुजरी थी कि मेरी बहन बोली, मेरी तबीयत ठीक नहीं, चलो घर चले। इस पर नाजिया की अम्मी बोली, बेटी तुम लोग अभी तो आई हो और अभी जाने का कह रही हो, थोड़ी देर और बैठो, चाय पी लो और फिर चली जाना। नहीं आंटी, मैं अभी जाऊंगी, तानिया ने कहा। उस पर नाजिया ने तजवीज़ दी कि तानिया ने अगर जाना है तो बेशक चली जाए। मैं उमर भाई को कह देती हूँ, वो उनको घर ड्रॉप कर देंगे। वो भी उस तरफ ही जा रहे हैं, आप तक को लेकिन ना ले जाओ, ये बाद में आ जाएगी। उसकी वालदा ने भी उस तजवीज़ की तायीद की। तानिया उमर भाई के साथ उनकी गाड़ी में बैठकर घर चली गई, जबकि मैं नाजिया के पास ठहर गई। मेरी बहन का उमर भाई के साथ जाना बड़ा मुबारक साबित हुआ। दोनों में दौरान सफ़र बातचीत हुई, वो एक दूसरे को पसंद करने लगे। आखिरकार नतीजा ये निकला कि दोनों की बात पक्की हो गई और जल्द शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। मेहंदी का दिन आ गया। हम दूल्हा भाई को मेहंदी लगाने जा रहे थे। मेरे साथ मेरी एक हमराज सहेली भी थी। कहने लगी, आबदा हमको अपनी पसंद तो दिखाओ। मेरी कोई पसंद नहीं है, उसे जवाब दिया तो बोली, अच्छा अगर होगी तो तुम्हारी आंखें खुद बता देंगी। दूल्हे के घर जाते ही लड़कियों ने गीत गाने शुरू कर दिए। जब उमर भाई को रस्म के लिए लाए तो उनके साथ मेराज भी था। एक पल को उसने मुझे और मैंने उसको देखा। मेरी सहेली ने हम दोनों को एक दूसरे की जानिब देखते पा लिया। वो मेरे साथ ही खड़ी थी, सरगोशी में बोली, बेशक तुम ना बताओ मगर मैंने जान लिया है कि वह कौन है। मैं उसकी बात सुनकर हैरान रह गई कि यह चालाक मेरी टोह में थी। दूसरी रोज़ बारात आई। रुखसती के वक्त हम पहले से ही दूल्हा भाई के इस्तकबाल के लिए खड़े हो गए। मेराज भी अपने भाई के साथ था। उसने दूल्हा के सेहरे से गुलाब का एक फूल निकाल कर मेरे हाथों पर रख दिया और कहा, यह मुबारकबाद के तौर पर कबूल कर लो। वही सहेली आज भी मेरे पहलू में मौजूद थी। बस फिर क्या था, शाहिदा ने उस रोज़ मुझे मेराज के नाम से खूब तंग किया। अब मेरी बहन उनके घर की बहू थी। उस घर से हमारा रिश्ता गहरा हो चुका था। बहन से मिलने में उसके घर जाती तो जी चाचा के उम्र भर के लिए उसी घर रह जाऊं। मुझको उनका घर बड़ा ही अच्छा लगता था। जब वापस आती मेराज छोड़ने आता, हम रास्ते में बातें करते आते। जी करता दिल की बात भी उससे कह दूं, मगर ज़बान साथ ना देती। जब वो मुझको घर ड्रॉप करके वापस चला जाता तो खुद को कोसती, मैं कितनी बुज़दिल हूँ, उसके सामने दिल की बात भी नहीं कर पाती। मैंने एफए कर लिया था, एक इदारे में जॉब भी करने लगी थी। खुशकिस्मती से उन्हीं दिनों मेराज को भी मुलाजमत मिल गई। फिर एक अजीब बात हुई कि उन्हीं दिनों कोई मुझे रोज़ाना फ़ोन करने लगा। जो ही रिसीवर उठाकर हेलो कहती, उधर से कोई बात ना करता, तब मैं रिसीवर रख देती। हैरान थी कि ऐसा कौन करता है। मेरी एक क्लास फेलो टेलीफोन ऑपरेटर में थी। उसको बताया कि कोई फ़ोन करता है लेकिन बात नहीं करता। वो बोली, बता करवा देती हूँ कि किस नंबर से फ़ोन आता है, बाद में उससे निमट लेंगे। इस लड़की ने नंबर पता करके बताया तो मैं बड़ी हैरान हुई कि यह मेराज के घर का नंबर था। उस लड़की ने कहा कि इसका फ़ोन बंद करवा देते हैं। मैंने कहा, नहीं रहने दो, ये हमारे अजीज़ों का नंबर है। एक रोज़ मैं घर में अकेली बैठी थी कि वो अचानक आ गया। मैंने चाय का पूछा, कहने लगा, आपके हाथ की चाय मिल जाए तो हम खुद को खुश नसीब समझेंगे। आज तो हमारी किस्मत जाग उठी है। मैं कुछ ना कह सकी। तभी अपने दिल की आरज़ू का इजहार मेराज ने कर दिया। जो बात मैं अब तक ज़बान पर ना ला सकी थी वो उसने कह दी। क्या मैं अपने वालिदैन से इस बारे में बात करूं? मेराज ने पूछा। मैं तो अरसे से इसी उलझन में थी। उसने खुद मेरी मुश्किल आसान कर दी थी। मैंने इस बात में सर हिला दिया।
ابھی یہ بات کر ہی رہے تھے کہ امی آ گئی. وہ امی سے باتوں میں مصروف ہو گیا. امی اس کا اب زیادہ خیال کرتی تھی کہ وہ ان کی بیٹی کا دیور تھا. اس دن سے میری سوچ کے دھارے بدل گئے. میں نے بھی دل ہی دل میں اس کو اپنا جیون ساتھی چن لیا. جب بھی تانیہ باجی اور عمر بھائی ہمارے گھر آتے معراج بھی ان کے ساتھ ہوتا. اس کے آنے سے میں کھل اٹھتی, دوڑ دوڑ کر ان سب کی خاطر مدارت کرتی. لیکن ایک بات میں نے نوٹ کر لی تھی کہ جب بھی میں معراج سے بات کرتی, تانیہ کو ہم دونوں کا آپس میں بات کرنا ناگوار گزرتا اور وہ تیوری چڑھا لیتی, اور اس کی وجہ میں نہ سمجھ سکتی. اب میرا شادی کا نمبر تھا, لہٰذا گھر میں میرے رشتے کے لیے فکر و تلاش ہونے لگی. میں نے معراج سے کہا کہ تم اپنی امی سے کہو کہ ہمارے گھر آ کر میرے والدین سے بات کر لیں, مگر وہ مجبور تھا. کہتا کہ ابھی مجھ سے بڑی بہنوں اور ایک بھائی کی شادی ہونا باقی ہے. ایسی بات امی سے نہیں کہہ سکتا, ورنہ وہ کہیں گی کہ بڑوں سے پہلے تم شادی کرنا چاہتے ہو, تم کو بہت جلدی ہے. مگر میں یہ چاہتی تھی کہ کسی طرح معراج کے گھر والوں کو یہ پتہ چل جائے کہ ہم دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں. میرے ذہن میں اچانک ایک ترکیب آئی. میں نے نازیہ سے کہہ دیا کہ تمہارا بھائی مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے, تم یہ بات اپنی امی کو بتا دو. نازیہ تو میری دوست تھی, وہ مجھے پسند کرتی تھی. یقین تھا کہ اپنی ماں کو ضرور بتائے گی. بس میرے دل سے ایک بوجھ اتر گیا. میں نے نازیہ کو ٹھیک سمجھا تھا, اس نے اپنی ماں کو بتا دیا. یوں ان کے سب گھر والوں کو بھی معلوم ہو گیا. جب سب کو پتہ چلا تو میری بہن تانیہ جو ان کی بہو تھی اسے بھی علم ہونا لازمی تھا. اب اس بات کا انحصار اس پر تھا کہ وہ میری جھولیوں میں خوشیوں کے پھول بھر دیتی ہے یا نہیں. اس کی ساس نے بھی میرے رشتے کے لیے پہلے اسی کے سامنے جھولی پھیلائی, لیکن وہ ہماری خوشیوں کے لیے تلوار ثابت ہوئی. تانیہ نے نہ صرف اپنی ساس کو میرا رشتہ مانگنے سے باز رکھنے کی کوشش کی, بلکہ ہمارے گھر معراج کا آنا جانا بھی بند کرنے کی کوششوں میں لگ گئی. میں اپنی سگی بہن کا یہ روپ دیکھ کر بہت حیران ہی رہ گئی. اس نے کوئی ایسی بات اپنے شوہر سے ہمارے بارے میں کہی کہ عمر بھائی نے معراج سے ہی بات چیت بند کر دی. حالانکہ دونوں بھائی ایک جان دو قالب تھے. اب عمر بھائی معراج کو دیکھ کر منہ پھیر لیتے, پاس سے گزر جاتے اور بات نہ کرتے, سلام کا جواب تک نہ دیتے تھے. معراج اپنی بھابھی کی چال کو سمجھ گیا. صاف ظاہر تھا کہ تانیہ نہیں چاہتی تھی کہ میں اس کی دیورانی بنوں, لیکن عمر بھائی اپنی بیوی کی سیاست کو نہ سمجھ سکے. ایک روز میں نے تانیہ سے کہا, میری پیاری بہنا, کیوں تم میری اور معراج کی شادی نہیں ہونے دینا چاہتی؟ آخر کیوں تم میری خوشی میں خوش نہیں ہو؟ کیا معراج میں کوئی کمی ہے؟ کیا وہ برا انسان ہے؟ خدا نہ کرے کہ میرا دیور برا ہو, وہ تو لاکھوں میں ایک ہے, لیکن تم کو شرم آنا چاہیے. تم شادی سے پہلے میرے دیور کے ساتھ عشق کے تماشے کرتی پھرتی ہو. کیا لوگ مجھے اس بات کے تانے نہ دیں گے؟ میں تم کو سختی سے منع کر رہی ہوں, تم میرے دیور کے ساتھ یہ محبت کا ناٹک بند کر دو, ورنہ اچھا نہیں ہوگا. میں کہتی, تانیہ یہ ظلم مت کرو, ہماری خوشیوں کی قاتل مت بنو. یہ ناٹک نہیں ہے, ہماری زندگیوں کا سوال ہے. تم نے بھی تو عمر بھائی کو پسند کیا تھا, تو ہی تو تمہاری ان کی شادی ہوئی ہے. جب گھر والے اس رشتے پر رضامند ہیں تو تم کیوں ساتھ نہیں دے رہی ہو؟ اس بات کا اس کے پاس جواب نہیں تھا, جیسے وہ میری سگی بہن نہیں دشمن ہو. خدا جانے اس کو کیا ہو گیا تھا. وہ مجھے اور معراج کو ساتھ نہیں دیکھ سکتی تھی, جیسے اس کو مجھ سے خدا واسطے کا بیر ہو. تاہم تانیہ نے اپنے دیور سے نہ بگاڑی. وہ معراج کو ہی فریب دیتی رہی کہ میں عابدہ کو ایسے ہی کہتی ہوں تاکہ کوئی تم دونوں پر شادی سے پہلے باتیں نہ کر بنا سکے, اور اپنی بہن کے ساتھ میں تمہاری شادی ضرور کراؤں گی. انہیں دنوں تانیہ کی نند اور میری دوست نازیہ کی بھی شادی ہو گئی. اس گھر میں ایک وہی تو ہم دونوں کی خیر خواہ تھی, ہماری غم کا سہار اور ہمدرد تھی. وہ بھی چلی گئی. وہ چلی گئی تو تانیہ اور شیر ہو گئی. اب جب میں تانیہ کے گھر جاتی ڈر ڈر کر قدم رکھتی, خدا جانے کب وہ میری بے عزتی کر دے. نازیہ جب میں کے آتی اپنی امی سے کہتی, خدا را تانیہ کو بیچ میں نہ ڈالے, بلکہ براہ راست عابدہ کا رشتہ معراج بھائی کے لیے مانگے. اور اس کی ماں جواب دیتی, بیٹی کیسے تانیہ کو درمیان میں نہ ڈالوں, آخر وہ میری بہو ہے اور ان کے گھر کی بیٹی ہے. یہ ہو نہیں سکتا کہ ان کے گھر کا رشتہ بہو کے بغیر بنا اس کے ماں باپ سے مانگ لوں. جب معراج کی امی نے میری بہن کو بہت مجبور کیا تو اس نے ایک نیا شوشہ چھوڑا کہ ہم ایسا کرتے ہیں کہ فائزہ کا رشتہ فیاض بھائی سے کر دیتے اور بدلے میں عابدہ کا رشتہ معراج کے لیے لے لیتے ہیں. فائزہ تانیہ کی سب سے چھوٹی نند تھی, جس کا رشتہ اس کے چچا زاد سے طے ہو چکا تھا, اور فیاض ہمارا بھائی, جس کا رشتہ امی نے اپنی بھانجے سے طے کر رکھا تھا. یہ بات جان بوجھ کر تانیہ نے کہی, کیونکہ ایسا ممکن نہ تھا کہ پہلے سے خاندان میں 2 طے شدہ رشتے توڑے جائیں اور پھر بدلے کی شادی انجام پاتی.
उसके लिए मेरे वालिदैन राजी थे और ना मेराज के माँ बाप इस अनहोनी को कबूल कर सकते थे। जब तानिया ने सास से ऐसी बात की तो उन्होंने झटपट फायजा की शादी की तारीख रख दी और एक माह में अपनी बेटे की को उसके मंगेतर के साथ ब्याह दिया। उधर अम्मी अब्बू ने भी यही किया कि फयाज का ब्याह उसकी मंगेतर से करवा दिया ताकि ना रहे बांस और ना बजे बांसुरी और तानिया की ये शर्त अपने आप मादूम हो रहे, क्योंकि अब सब लोग समझ गए थे कि वो नहीं चाहती कि उसकी बहन देवरानी बनकर उसके घर आ जाए। जब यह मामला इस तरह निपट गया और तानिया की नीयत भी खुल गई तो उसकी सास ने अम्मी को बराह रास्त कह दिया कि आबदा को मेराज के लिए लेना चाहती हैं। उस पर अम्मी ने कहा, रिश्ता देने से मुझे कोई इनकार नहीं, लेकिन यहाँ तानिया को नाराज़ नहीं कर सकती। वो भी हमारे साथ हो जाए, आप बहू को मना लें, आखिर वो क्यों इस अमर पर राज़ी नहीं हो रही है। बस पर्दा क्या बात है, मैं यही सोच सोच कर परेशान हूँ। वजह का पता होता तो मैं तानिया के पाँव ना पकड़ लेती। मेराज भी तानिया से यही सवाल करते, मगर कुछ बताने की बजाय मेरी बहन की गर्दन नकुवत से अकड़ जाती। समझ किसी को भी नहीं आता था कि तानिया क्या चाहती है। मेराज ने जब देखा कि किसी सूरत भाभी नहीं मान रही, तब वो अपनी बड़ी शादीशुदा बहनों को ले आया। उन्होंने मेरी बहन को की मिन्नत की कि भाभी आप हमारे साथ हो या नहीं, क्योंकि आबदा आपकी बहन है और आपकी मर्ज़ी के बगैर आपके वालिदैन उसका रिश्ता हमको ना देंगे। अच्छा, आप सब इस कदर मेरी बहन को चाहते हैं तो मैं अम्मी अब्बू से बात करती हूँ। तानिया ने उनसे कहा। उसके बाद मेरी बहन ने पूरी चालबाजी से काम लिया। अम्मी से कहा कि मेरे ससुराल वाले अब आबदा का रिश्ता लेने के मूड में नहीं हैं, इसलिए आप आबदा की शादी किसी और जगह कर दें। उधर अपनी नंदों से कहा कि आप लोग कुछ रोज़ ठहरे, मेरा बड़ा भाई आने वाला है। अम्मी उसके साथ मशवरा करना चाहती हैं, जब तक वो दुबई से लौट कर नहीं आता हम रिश्ते की बात नहीं करेंगे। उन्हीं दिनों मेरे लिए दूर के रिश्तेदारों में से एक रिश्ता आया हुआ था, लिहाजा अम्मी अब्बू ने मेरी बात वहीं पक्की कर दी कि जब बहन ही नहीं बहन को चाह रही तो बाद में जाने क्या हालात पैदा करे। उन्होंने सोचा कि दूसरा रिश्ता भी अच्छा है, वहाँ न सही इधर अपने रिश्तेदारों में ही सही। मैं क्या कर सकती थी। तानिया ने अम्मी अब्बू को बहुत डराया था कि मेराज से आबदा की शादी हो गई तो यह बहुत दुखी रहेगी। अंदर की बातें आप क्या जाने, वो तो मैं जानती हूँ कि मुझे उम्र भर अब उन्हीं लोगों के बीच गुजारा करना है। मैं फंस चुकी हूँ, आप आबदा को तो ना फंसाएं। मेरे वालिदैन बेचारे डर गए, सोचा ये शायद सही ही कह रही होगी, कोई ऐसी बात होगी जो मसलहतन नहीं बताना चाहती, वरना उसकी आबदा से क्या दुश्मनी है। मुझसे भी तानिया ने कहा कि इन दिनों हरगिज़ तुम मेराज से रब्ता ना करना, ऐसा ना हो कि वो जज्बात में आकर ख़ुदकुशी कर ले, क्योंकि ज़हनी तौर पर बहुत डिस्टर्ब है। उसकी जान पर बनी है जब से तुम्हारे रिश्ते के तय हो जाने का सुना है। वाकई उसकी जान पर बनी हुई थी, मगर वो बुज़दिल ना था कि ख़ुदकुशी करता। उसने बड़ी बहादुरी से जो कुछ कर सकता था किया। उस बेचारे ने मेरे लिए बहुत कुछ किया, लेकिन मैं ही उसके लिए कुछ ना कर सकी। ताहयात मुझे इस बात का अफसोस रहेगा कि मैं क्यों तानिया के डर की वजह से खामोश हो रही थी। मुझे खुद आगे बढ़कर मामला सुलझा लेना चाहिए था। मेरे और मेराज के माँ बाप तो राज़ी थे, यकीनन मेरी ज़रूरत से ये सब हमारे साथ हो जाते। अब सोचती हूँ अक्सर हम ऐसी गलतियाँ करते हैं कि अपने मामलात की भाग दौड़ दूसरों के हाथों में थमा देते हैं। उसका ये नतीजा होता है कि हम तहीदस्त और बेबस हो जाते हैं और ये जालिम लोग हमारी ज़िंदगी की खुशियों की बसात ही उलट कर रख देते हैं। तानिया जिसने मेरी खुशियों के भरे बाग में आग लगाई, बाद में उसी ने बताया कि तेरे गम में मेरा तेवर बेचारा तो अधमुआ हो गया था। वो तबाह हाल अपने घर से चला गया था, अब लौट कर आएगा भी कि नहीं। उसके दुख पर मेरे सास ससुर तो ज़ारो ज़ार रोते हैं। हुआ या तानिया का बातिन इतना सफाक और स्याह था कि उसने अपने ससुराल वालों को रुलाने के लिए ऐसा रवैया अख्तियार किया कि अपनी सगी बहन की खुशियों को भी पामाल करने से हिजाब न किया। मेराज भी इसीलिए घर से दूर चला गया कि वो जान गया था कि उसकी भाभी उसको तबाह करके किस कदर मसरूर है।
وہ ایک دوست کے گھر منتقل ہو گیا تھا۔ وہ وہاں بیمار پڑ گیا۔ دوست اور اس کے گھر والے اس کو اسپتال لے گئے، علاج کروایا۔ انہوں نے ہی اس کی تیمارداری کی۔ وہ 1 سال اپنے دوست کے پاس ہی رہا تھا۔ ان دنوں میں نے اس سے رابطہ کرنا چاہا تھا لیکن نہ کر سکی۔ میری شادی کو 1 ماہ رہتا تھا کہ مجھ کو معراج کی بیماری کا پتہ چلا۔ میں نے اس کے دوست کا نمبر نازیہ کو فون کر کے معلوم کیا اور معراج سے ملنے کی ٹھانی۔ خدا جانے کس طرح تانیہ کو اس بات کا بھی علم ہو گیا۔ اس نے بڑے بھائی کو کہا اس کو اب گھر سے باہر مت نکلنے دینا۔ اس کی شادی تیار ہے اور یہ معراج سے ملنے کے منصوبے بنا رہی ہے۔ تبھی بھائی نے مجھ پر پہرا لگا دیا۔ وہ دن مجھ پر ایسے گزرے تھے جیسے ہر لمحہ شعلوں میں جل رہی ہوں۔ آخر کار جدائی کی گھڑی آ گئی اور میں بیمار معراج سے ملے بغیر اپنے شہر سے دور چلی گئی۔ ہم دونوں کو میری بہن نے اس طرح جدا کر دیا جیسے ایک دریا کے 2 کنارے ہوتے ہیں۔ میں نے اپنی بہن سے سچی محبت کی مگر صلے میں اس نے بہت دکھ دیا۔ سمجھ نہ سکی آخر اپنی ہی بعض اوقات اتنے دشمن کیوں بن جاتے ہیں۔ آج میں خوش ہوں، نہ میرے ماں باپ اور سسرال والے اور نہ ہی معراج خوش ہے۔ ہم سب کی خوشیاں لوٹنے والی تانیہ البتہ بہت خوش ہے۔ کاش وہ میری بہن نہ ہوتی یا معراج کی بھابھی نہ ہوتی تو مجھ کو یہ گھٹی